बुध के दिन अल्लाह पाक का एक नाम 33 बार पढ़कर सीने के दाएं जानिब फूंक मार लो, फिर अगले दिन बुध को पूरा दिन गैब से दौलत आती रहेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन इकराम, हम में से कोई भी किसी की मोहताजी पसंद नहीं करता और न ही किसी का मोहताज होना चाहता है। वैसे तो हम सब अल्लाह ताला के मोहताज हैं, जिसने हमें बेशुमार नेमतें अता की। इंसान अगर इनको गिनने लग जाए तो इसकी जिंदगी खत्म हो जाए, लेकिन उसकी नेमतें खत्म ना हो। और हमें वैसे भी किसी भी इंसान की मोहताजी से बचना चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको इस बारे में अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे और हम सबको अपना मोहताज बनाए। मोहतरम नाज़रीन, गुर्बत के खात्मे के लिए वसाइल और मालो दौलत चाहिए हो तो इंशाअल्लाह अज़ीज आज इंतहाई आसान और मुख्तसर वजीफा आपके साथ शेयर कर रहे हैं। और इंशाअल्लाह अल्लाह से उम्मीद है कि जो भी शख्स वो वजीफा पढ़ेगा उसके रिस्क में बरकत होगी। सिर्फ एक तस्बीह का वजीफा है, कोई बड़ा वजीफा नहीं है, कोई लंबे वज़ाइफ नहीं है। और ये भी बता दें, अगर बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे वजीफे किए हैं तो एक दफा इसको करके देखें, इंशाअल्लाह आपको उम्मीद की किरण नजर आएगी और आपके घर में रिस्क रोजी की तंगी दूर हो जाएगी इंशाअल्लाह। अब जब ये मसाइल पैदा हुए हैं, जैसे कि हालात भी चल रहे हैं, मुल्की हालात भी, और बहुत सारे लोग रिस्क रोजी के हवाले से तंग हो रहे हैं, तो ये शुरू कर दे गायबाना तौर पर, जैसे कि कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और हम उनको ऐसी जगह से रिस्क अता फरमाएंगे कि उनके वहमो गुमान में भी ना होगा इंशाअल्लाह अजीज। अल्लाह ताला भी हमारे घरों में और सबके घरों में अल्लाह ताला खैर और बरकत अता फरमाए। और आप ये वजीफा शुरू करें और बरकतें, ये सारी चीजें इंशाअल्लाह आपका मुकद्दर होंगी। मोहतरम नाज़रीन, रात के वक्त 21 मरतबा ये वजीफा मेरे बताए हुए तरीके से पढ़ के देख लेना। रिस्क और दौलत अगर आपके पास नहीं है, कोई काम धंधा नहीं है, जॉब नहीं है, नौकरी नहीं है, कारोबार नहीं चल रहा, कोई रिस्क के असबाब नहीं, कोई जरिया माश नहीं, तो सिर्फ एक बार वजीफा कर लेना। अजीज भाइयों, मेरी बहनों, ये वजीफा आप लोग रात को पढ़ लेना। घर में गरीबी है, फाका है, मुफलिसी है, कर्जों का बोझ है, आप लोग चाहते हैं कि आप अमीर बन जाओ, गरीबी से अमीरी की तरफ जाना चाहते हो, गुर्बत मिटाना चाहते हो, गरीबी का खात्मा करना चाहते हो, तो एक रात के अंदर आपके हालात बदल जाएंगे। मोहतरम नाज़रीन, आज आपको अल्लाह पाक का इसमें मुबारक और कुरान मजीद की एक आयत का वजीफा बताया जाएगा, जिसको पढ़ते ही आपके हालात फौरी तौर पर बदल जाएंगे। इसमें मुबारक और आयत की बरकत और ताकत बहुत ज्यादा है। इसमें मुबारक और आयत का वजीफा आप लोग अपनी जिंदगी में सिर्फ एक बार कर लें तो आप रोजाना इसको करेंगे, क्योंकि ये आयत है हस्बुनल्लाह व निअमल वकील। और इसका वजीफा आपको किस तरह करना है ये आज की वीडियो में आपको बताऊंगा, और इसके फवायद कितने ज्यादा हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा कि इस आयत के फजाइल सुनकर आप लोग हैरान रह जाएंगे। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील हदीस शरीफ में हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से मनक़ूल है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम्हें कोई भारी और मुश्किल मामला पेश आए तो हस्बुनल्लाह व निअमल वकील पढ़ा करो। हर तरह की मुश्किल और परेशानी में सिर्फ अल्लाह ताला पर ही तवक्कल करना चाहिए और जबान पर ये अल्फाज लाने चाहिए, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, हमें अल्लाह ही काफी है और वो बेहतरीन कारसाज है। हजरत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु का बयान है कि हस्बुनल्लाह व निअमल वकील का कलमा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उस वक्त कहा था जब इन्हें आग में डाला गया तो अल्लाह ताला ने आग को ठंडा और सलामती वाली बना दिया। और यही कलमा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त कहा था जब लोगों ने कहा कि कफ्फार ने आपके मुकाबले में लश्कर जरार तैयार किया है तो उनसे डरो, मगर उससे आपके ईमान में और भी इजाफा हो गया। और आपने फरमाया कि हमें अल्लाह काफी है और वो बहुत अच्छा कारसाज है। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील यानी अल्लाह पर तवक्कल और उसके सामने गिड़गिड़ाने वाले के साथ अल्लाह काफी है, वही दहशत ज़दा को अमन नसीब फरमाता है, तालिब पनाह को पनाह देता है, वही बेहतरीन वाली और बेहतरीन मददगार है। लिहाजा जो भी इसे अपना वाली बनाए उसी से मदद तलब करे, उसी पर तवक्कल हो और मुकम्मल तौर पर उसी की तरफ यकसू हो जाए तो अल्लाह भी उसका वाली बनकर उसकी मुकम्मल हिफाजत फरमाता है। जो सिर्फ अल्लाह से डरे और तकवा इख्तियार करे उसे हर दहशत और डर से अमन फराहम करता है और उसकी जरूरत के मुताबिक हर मुफीद चीज मुहैया करता है। ये वजीफा ऐसा है कि इस वजीफे को पढ़ने वाले की किस्मत फौरन बदल जाती है, तकदीर के बंद ताले वजीफा पढ़ते ही खुल जाते हैं। इस वजीफे को मेरी बहनें भी पढ़ें, मेरे भाई भी लाजमी पढ़ें। और आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो लाइक जरूर कीजिएगा। अजीज भाइयों और बहनों, आज का अमल इतना मुजर्रिब है, इतना खास अमल है कि इस अमल को जो मेरे परेशान बहन भाई सिर्फ एक मरतबा ये वजीफा रात के वक्त सच्चे दिल से, सच्चे यकीन से, अल्लाह पाक की जात पर मुकम्मल यकीन और भरोसा करते हुए पढ़ लेते हैं तो दौलत उन पर मेहरबान हो जाती है। नाजरीन, रात का ये अमल है, आप लोग जिस मुल्क में बैठ के ये वीडियो देख रहे हो, जब रात का वक्त हो जाए, मेरी बहनें मेरे भाई, इशा के बाद से लेकर फजर से पहले किसी भी वक्त आप लोग ये पढ़ लेना। ये वजीफा मेरे अजीज भाइयों मेरी बहनों वीडियो में पहली मर्तबा बता रहा हूँ, लेकिन मैंने अपनी जिंदगी में बहुत से लोगों को ये वजीफा बताया है, बेशुमार लोगों को रात के वक्त का ये वजीफा बताया जो आज इस वीडियो में आप लोगों को बताने लगा हूँ। ये एक ऐसा वजीफा है कि लोगों के रातों रात कर्जे अदा हो चुके हैं। अगर आप लोग चाहते हो कि आपके ऊपर जो बेशुमार कर्जा है
ہے اس سے آپ فوری طور پر چھٹکارا حاصل کر لیں. تو یہ وظیفہ کر لیں. جتنی بھی آپ کو پیسوں کی، جتنی بھی آپ کو دولت کی ضرورت ہوگی، اتنے پیسے بلکہ اس سے کہیں زیادہ اللہ پاک آپ کو نواز دیں گے کہ آپ قرض داروں کو اپنا قرض بھی ادا کر دیں گے، اور آپ کو اپنے گھر کے جو حالات خراب ہیں ان میں بھی وہ پیسے ضرور کام آئیں گے. آپ کی حالات بدلیں گے، آپ کی قسمت بدلے گی. اپنی پوری زندگی میں چاہو صرف ایک رات کو یہ وظیفہ پڑھ لینا، چاہو تو روزانہ رات کو پڑھ سکتے ہو، کوئی پابندی نہیں. چاہے آپ لوگ گھر میں ہو، چاہے دفتر میں ہو. اکثر لوگوں کی رات کی ڈیوٹی ہوتی ہے، تو جہاں کہیں بھی آپ ہو سکون سے اطمینان سے بیٹھ کر یہ وظیفہ پڑھ لینا. یہ وظیفہ پڑھنے سے پہلے اگر چاہو تو اپنی حاجتوں کی نیت کر لیں کہ میں اس حاجت کے لیے یہ وظیفہ پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں. میں آپ کو مثالیں دے رہا ہوں. اگر آپ کو فوری پیسوں کی ضرورت ہے، 10 لاکھ کی، 20 لاکھ کی، 50 لاکھ کی، جو آپ کی ضرورت ہو وہ مل جائے، میں اسی کے لیے یہ وظیفہ پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں. میرا قرضہ ادا ہو جائے، میں اس کے لیے وظیفہ پڑھ رہا ہوں. آپ کے جو مسائل ہوں، جو حاجتیں ہوں، آپ کو کوئی ایسی بڑی بیماری ہو جس کا آپ علاج کروا کے تھک گئی ہیں، آپ اس کی نیت کر سکتے ہو کہ میری یہ بیماری ختم ہو جائے، میں اس کے لیے وظیفہ پڑھ رہا ہوں. مجھے اولاد مل جائے، میں اس کے لیے یہ وظیفہ پڑھ رہا ہوں. میرے بچے بچیوں کی شادی کا مسئلہ ہے یا اپنا ذاتی شادی کا مسئلہ ہے وہ حل ہو جائے، میں اس کے لیے وظیفہ پڑھ رہا ہوں. جو آپ کے مسئلے مسائل حاجتیں ہوں، اگر نیت کرنا چاہو تو کر سکتے ہو، نہیں تو آخر میں دعا مانگ لینا. دونوں میں سے ایک کام آپ کو لازمی کرنا ہے. آپ لوگ سکون سے بیٹھ کر یہ وظیفہ پڑھنا، گھر میں ایک آدھ منٹ کے لیے رات کو سب سے الگ ہو جانا، فون اپنے آپ سے دور کر لینا، گھر والوں سے ایک آدھے منٹ کے لیے تھوڑا سا دور ہو جانا، اپنی پوری توجہ وظیفے پڑھنے میں لگا دینا. ناظرین، ایک منٹ کے لیے آپ کو رات کے وقت کوشش کرنا اپنے گھر میں موجود ہوں تب ہی یہ وظیفہ پڑھنا، کیونکہ باہر آپ لوگ کر تو سکتے ہو، یا تو رات کو آپ کی کوئی ایسی ڈیوٹی ہو جہاں پر آپ کرنا چاہو، رات کو گھر میں وقت نہ ملتا ہو تو وہاں کر سکتے ہو، لیکن کوشش کرنا گھر میں رات کو تب وظیفہ پڑھنا جب آپ کو کوئی تنگ نہ کرے. جس طرح میں نے بتایا ہے، سب سے پہلے اپنی حاجتوں کی نیت کرنا، چاہو تو کر سکتے ہو، نہیں کر سکتے تو کوئی پابندی نہیں. آخر میں دعا مانگ لینا، جو آپ کی حاجتیں ہوں، جو پریشانیاں ہوں، جو دکھ تکلیف ہوں، بیماریاں ہوں، ان کے لیے آپ لوگ آخر میں دعا مانگیے گا. آپ لوگ اس وظیفے کو پڑھنے سے پہلے ایک مرتبہ درود شریف لازمی پڑھ لیجیے گا. درود ابراہیمی پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ محمد پڑھ لیں. جو درود پاک آپ کو پڑھنا ہو، ایک مرتبہ صرف ایک دفعہ درود پاک پڑھ کے یہ وظیفہ شروع کر دیجیے. یہ وظیفہ میری بہنیں میرے بھائی دونوں پڑھیں گے، اور جس طرح میں نے بتایا کہ رات کو سونے سے پہلے پڑھ لیں. اپنی زندگی میں ایک بار وظیفہ پڑھا تو آپ کی پوری زندگی کے لیے کافی ہے، اور چاہے تو روزانہ رات کو پڑھ سکتے ہیں، کوئی پابندی نہیں. اس وظیفے کو، اس عمل کو پہلے اچھی طرح سمجھیے گا، پھر کیجیے گا. ویڈیو کو براہ کرم ایک سیکنڈ کے لیے بھی اب سکپ مت کیجیے گا. اب اگر سکپ کرو گے تو آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا، پھر عمل کرو گے فائدہ نہیں ہوگا، پھر مجھے شکایت کرو گے. تو اس کے لیے ویڈیو مکمل دیکھیے گا. تو چلتے ہیں عزیز بھائیوں، میری بہنوں، آج کے وظیفے کی جانب. یہ وظیفہ آپ لوگ جب رات کو پڑھنے لگو تو جیسا کہ میں نے بتایا، سب سے پہلے آپ لوگ درود پاک کوئی سا بھی پڑھ لیجیے گا. درود ابراہیمی جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں وہ پڑھ لیں. درود پاک ایک بار میرے ساتھ بھی پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ناظرین، آپ کو 2-3 وظائف پڑھنے ہیں. پہلے آسان سے وظائف ہیں، بڑے مجرب وظائف ہیں. درود پاک پڑھنے کے بعد پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، اس وظیفے کے لیے اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لیں. تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پر یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دیں. یہ وظیفہ عزیز ساتھیوں، بہنوں، بزرگوں، یہ وظیفہ جس ترتیب سے بتاؤں گا اسی ترتیب سے پڑھیے گا. تعداد نہ ایک کم ہو نہ زیادہ. بعض دفعہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ کم یا زیادہ پڑھ لیتے ہیں. اس طرح ہرگز مت کریں. جتنی تعداد میں جو وظیفہ بتایا جائے اتنی تعداد میں پڑھا کریں، تو اس سے انشاءاللہ ضرور آپ کو فائدہ ہوگا. پوری توجہ سے دل سے اللہ پاک کی ذات پر یقین کرتے ہوئے وظائف پڑھا کریں، تو پھر آپ لوگ دیکھیں آپ کو ضرور فائدہ ہوگا. درود پاک پڑھنے کے بعد پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، اچھی طرح گنتی کر کے پڑھنا شروع کر دیں. یا وکیلو یا وکیلو یا وکیلو، یہ وظیفہ آپ کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے. یا وکیلو پڑھ لو تو اس کے فوراً بعد اسی وقت آپ لوگ استغفر اللہ ایک بار پڑھیں، پھر دوسری بار پڑھیں استغفر اللہ، پھر تیسری بار پڑھیں استغفر اللہ. آپ کو استغفر اللہ 11 مرتبہ پڑھنا ہے. اب آپ کو کیا پڑھنا ہے یہ سمجھ لیں. الوکیلو اسے کہتے ہیں جو سب جہانوں کی تخلیق، تدبیر، رہنمائی اور تقدیر کا ذمہ دار ہے. الوکیلو وہ ذات ہے جو احساس کرتے ہوئے اپنے بندوں کے معاملات سنبھالے ہوئے ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ انہیں ضائع نہیں ہونے دیتا اور انہیں تنہا بھی نہیں چھوڑتا، بلکہ انہیں کسی اور کے سپرد بھی نہیں کرتا. اب آپ کو بالکل آخر میں ایک وظیفہ پڑھنا ہے. آج کا عمل ہے، اس میں آخر میں آپ کو جو وظیفہ پڑھنا ہے بڑا مجرب وظیفہ ہے. اس وظیفے کو پڑھنے سے پہلے آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک بار پڑھیں، پھر دوسری بار پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر تیسری بار
पढ़ें बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 3 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के आपको आखिरी वजीफा पढ़ना है। ये वजीफा पढ़ने से पहले तस्बीह अपने हाथों में पकड़ लें, तस्बीह ना हो सीधे हाथ पर अच्छी तरह गिनती करके ये वजीफा पढ़ना शुरू कर दें। ये वजीफा मेरी बहनों, मेरे अजीज साथियों, बुजुर्गों, ये वजीफा है हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। इस वजीफे को अच्छी तरह गिनती करके पढ़िएगा। बराह करम कमी पेशी हरगिज मत कीजिएगा। मेरे भाइयों, प्यारी बहनों, बुजुर्गों, आज के अमल में सबसे आखिर में आपको जो वजीफा पढ़ना है ये वजीफा है हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। इस वजीफे को आप लोग 7 मरतबा सबसे आखिर में जब पढ़ लें तो उसके बाद आपको करना ये है कि 1 मरतबा दुरूद पाक आपने वजीफा शुरू करते वक्त पढ़ना था, वही दुरूद पाक आपको आखिर में पढ़ लेना है। और दुरूद पाक जब पढ़ लें तो आप उसके बाद आपने करना ये है कि जो आपकी हाजतें हों, जो मुरादें हों, जो परेशानियां तकलीफ हों, उसके लिए आपको अल्लाह पाक से खूब दुआ मांगे। दोस्तों, सबसे पहले आपको या वकीलू 11 मरतबा पढ़ना है। उसके बाद आपने 11 मरतबा ही अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना है। अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने के बाद आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 3 बार पढ़ के कुरान मजीद की आयत हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील 7 दफा पढ़नी है। और उसके बाद आखिर में आपने वही दुरूद पाक पढ़ना है जो शुरू में पढ़ा था। मोहतरम नाज़रीन, हम लोग रिज़्क की बेकदरी बहुत करते हैं। थोड़ी जरूरत के बावजूद ज्यादा पका लेना, फिर उसका जाया करना। अरब ममालिक के बारे में आलमी इदारों का कहना है कि वहाँ सालाना कई मिलियन का अनाज कूड़े के ढेरों पर जाता है। पाक रिज़्क को नापाक जगह पर फेंकना बेहुरमती है। कोशिश करें बच जाने वाला खाना परिंदों को या जानवरों को खिला दें। उम्मुल मुमिनीन सैयदना आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी एक हदीस शरीफ का मफहूम कुछ यूं है। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व असहाबे वसल्लम का शान नबुव्वत पर तशरीफ लाए तो रोटी का टुकड़ा जमीन पर पड़ा हुआ देखा। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे उठाया, साफ किया और तनावुल फरमा लिया। गरीब परवरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मुल मुमिनीन सैयदना आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से फरमाया, अच्छी चीज का एहतराम करो। रोटी जब किसी से भागती है तो लौट कर नहीं आती। अच्छी चीज से मुराद अल्लाह अज़्ज़ा वजल की दी हुई तमाम नेमतें हैं। जो चीज ज्यादा मालूम हो किसी हकदार को दे दिया करो। रिस्क में तंगी, कमी और नहुसत के चंद असबाब दर्ज कर रहा हूँ जो कि फरामीन रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अक़वाल मुशाहिदात, हुक्माओ, उलमा और मशाइख और औलिया पर मबनी है। फर्ज इबादत यानी नमाज, रोजा, ज़कात और हज वगैरह का अदा ना करना, बेवजू काम पर जाना, खाने से कबल हाथ न धोना, नापाक हालत में खाना, बेवजू या नापाकी की हालत में खाना पकाना, खाने से कबल बिस्मिल्लाह शरीफ न पढ़ना कि शैतान शरीके ताम हो जाता है, अंधेरे में बैठ के खाना, रास्ते में बैठ कर खाना, खड़े होकर खाना, सोने की जगह पर बैठ कर और बगैर दस्तरखान के खाना, खाना सामने आ जाने पर देर से खाना, खाने के दौरान दुनिया की बातों में मसरूफ रहना, उल्टे हाथ से खाना, नंगे सर खाना, मकरू अशिया खाना मसलन ओजड़ी वगैरह, दांतों से कुतर कर या काट कर खाना, बर्तनों में खाना बचा देना, खाने के बर्तन में ही हाथ धोना, खाना खुला छोड़ देना यानी उसे ढांप कर रखना चाहिए, टूटे हुए बर्तन में खाना, बगैर धुले या दागदार बर्तन में खाना, माँ बाप की नाफरमानी करना, गीबत करना, चुगली करना, झूठ बोलना, मियाँ बीवी का एक दूसरे के हकूक में शरई खिलाफ वर्जी का मुर्तकिब होना, बद कलामी और फजूल गोई, रिश्तेदारों से बिला उजर शरई कता ताल्लुकी करना, क़िबला शरीफ की तरफ मुंह या बैठ करके पेशाब करना, सायादार दरख्त के नीचे पेशाब करना, बैतुल खुला में नंगे सर जाना, गुस्ल फर्ज होने की सूरत में तहारत में ताखीर करना, मौसीकी को रूह की गिज़ा समझना कि अगर इस पर वकालत और दलालत करे तो ये हक के कुफ्र तक ले जाने वाला अमल है, शराब पीना और नशा आवर अशिया खाना, हराम गोश्त और खुराक खाना, माले हराम खाना, झूठी गवाही देना और झूठी कसम खाना, इल्जाम और बहतान लगाना, कुरान पाक की तिलावत न करना, ये जानते हुए दाढ़ी मुंडवाना कि ये सुन्नत मौक़दा है, किसी पर जादू करना या करवाना, किसी मुसलमान को अपनी जबान या हाथ से नुकसान पहुंचाना या इरादा रखना, किसी का राज फाश करना, ज्यादा सोना, फजर के वक्त सोते रहना, रात को देर तक दुनियावी कामों के लिए जागते रहना, रात ताखीर से अपने घर या कयाम गाह में आना, बगैर सलाम के गुफ्तगू का आगाज करना, घर में आते जाते अफरादे खाना को सलाम न करना, अपने इस्तेमाल के कपड़ों से मुंह वगैरह साफ करना, मसलन कफ या कीमती पहलू या कमीज के पहलू से मुंह धोने के बाद खुश्क करना वगैरह, फटे हुए और गंदे लिबास
لباس پہننا، والدین کی حیات میں ان کے لیے خیریت کی دعا نہ کرنا اور بعد از وفات ان کی مغفرت کی دعا نہ کرنا، خود نیک بننے کی کوشش اور اہل خانہ کو برائی سے روکنا، گناہ اور برائی کو شرعی طریقے سے نہ روکنا جبکہ وہ آپ کی استطاعت میں ہو، زنا کرنا، غیر محرموں سے دوستی و تعلق رکھنا، اپنی اولاد کو غیر اسلامی ماحول میں رکھنا، اپنی اولاد کو بد دعا دینا خواہ وہ دل سے نہ ہی ہو، عورتیں بچوں کو ڈانٹتی ہیں بعد میں ان بچوں کی بدتمیزی کا شکوہ کرتی ہیں، یہ بھی نحوست کا ایک سبب ہے، ننگے سونا، شرعی لباس کو حدود سے مختلف لباس پہننا، پگڑی امامہ باندھنا، کھڑے کھڑے شلوار یا پاجامہ پہننا، استغفار نہ کرنا اور چھوٹے گناہ نیز عمومی بری عادتوں کو نظر انداز کرنا، گھر میں جالے وغیرہ صاف نہ کرنا، نیز گھر میں صفائی کا مناسب انتظام نہ کرنا، خواتین کا حیض و نفاس والے کپڑے دیر تک گھر میں ہی رکھنا اور خون بند ہونے پر نہانے میں تاخیر کرنا، جنسی تعلقات میں غیر شرعی طریقہ اختیار کرنا۔ میرے بھائیوں اور میری بہنوں، اللہ پاک سے دعا مانگتا ہوں آپ نے آمین ضرور کہتے جانا ہے۔ میرے مولا ہم سب کی پریشانیوں کو دور کر دے، میرے مولا ہماری حاجتوں کو پورا کر دے، میرے مولا ہمیں غیب سے رزق اور دولت عطا کر دے، میرے مولا میرے رزق میں برکت عطا فرما دے، میرے پیارے اللہ پاک ہمارے تمام گناہوں کو معاف کر دے، میرے مولا ہمیں 5 وقتہ نمازی بنا دے، اللہ میری غریبی کو امیری میں بدل دے، میرے اللہ ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرنا، میرے مولا ہمیں قرضوں سے نجات عطا فرما دے، میرے مولا ہمیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما دے، میرے مولا جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نرینہ عطا فرما دے، میرے مولا ہماری خطاؤں کو معاف کر دے، میرے مولا جہاں جہاں مسلمان پر ظلم و ستم ہو رہا ہے وہاں پر اپنی غیبی مدد فرما، آمین ثم آمین۔ میرے بھائیوں بہنوں آپ لوگ آمین ضرور کہہ دیجئے گا، انشاءاللہ آج آپ کی ہر حاجت پوری ہونے والی ہے، بس سچی نیت کے ساتھ اور کامل یقین کے ساتھ اس وظیفے کو بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کر لیں۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھا کریں۔ میں اپنی ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ کنجوسی مت کیا کریں، کیونکہ جب اللہ پاک سے مانگنے کی باری آتی ہے تو یقین کریں ہم کروڑوں نہیں اربوں مانگتے ہیں اور اللہ کا ایک نام لکھنے میں سوچ میں پڑ جاتے ہیں، تو جب اللہ پاک نے ہی ہماری ہر مشکل دور فرمانی ہے اور بے شک وہ دور فرماتا ہے تو اللہ پاک سے محبت کے اظہار کے لیے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد